आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं राहिल गनई। हम आपको ज़िला राजौरी के एक नामूर एक जानी मानी हस्ती से आज रूबरू करवाएंगे, जिनको लोग भी बहुत चाहते हैं और जिन्होंने अपनी 39 साल सर्विस में लोगों की बड़ी खिदमत की है। तो आज लोग उनको चाहते हैं कि हम उनको देखें, उनको सियासी मैदान में उतरते हुए। अब ये सियासी आगे लोग किस तरह से इनको कितना प्यार देते हैं ये आने वाले इलेक्शन में होगा, लेकिन अभी 370 हट चुका है। स्टेट जो है वो ख़त्म हो चुकी है। अब ज़ेर इंतज़ाम दिल्ली के अंडर हमारा जम्मू कश्मीर जो है वो कार फरमा है। तो हम इसी सिलसिले में आज आप तमाम लोगों को रूबरू करवाएंगे जनाब अब्दुल क़य्यूम मीर साहब से, जिन्होंने अपनी खिदमत अलग अलग मुख्तलिफ महकमाजात में दी हैं। तो उनसे हम बात करेंगे कि उनका आने वाला प्लान क्या है, उनके किस तरह से वो आने वाले वो हैं। मीर साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपना वक्त दिया। कश्मीर क्राउन में आपका खैर मकदम है। तो मैं सबसे पहला जो आपसे सवाल जानना चाहूँगा कि लोग आपको बहुत चाहते हैं सियासी लिहाज से भी, तो आने वाले वक्त में आपका क्या प्लान क्या है? क्योंकि मैंने सर्विस के दौरान भी जो मेरा मिशन रहा वो यही रहा कि लोगों की खिदमत करूं मैं। तो उस सिलसिले में काफ़ी हद तक मैं कामयाब भी रहा और लोग मेरे काम की सराहना भी करते रहे। तो लोगों को मैंने अपना उनके साथ इतनी अटैचमेंट रही, उनको अपना समझा और लोगों ने भी मुझे पूरा भरपूर ताउन दिया। और इसीलिए मैं जहाँ भी रहा, जिस डिपार्टमेंट में भी रहा, जहाँ भी मेरी पोस्टिंग जिस डिस्ट्रिक्ट में भी रही, तो मेरा हमेशा मेरे काम की सराहना होती रही। तो अब क्योंकि मैं रिटायर हो गया हूँ और एक्टिव पॉलिटिक्स में मैं लोगों के प्रेशर की वजह से आ गया हूँ, और अब मेरा यही मकसद है कि लोगों की खिदमत करूँ किसी न किसी तरीक़ा से, जितना मुमकिन हो सके। जिस तरह मैंने सर्विस में काम किया और उसमें फिर सर्विस में कुछ पाबंदियाँ होती हैं, लेकिन अब मैं फ्री हूँ और मैं चाहता हूँ कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा और लगन और मेहनत के साथ काम करके लोगों के काम आऊँ। उनके डेवलपमेंटल इश्यूज़ हैं, दूसरे इश्यूज़ हैं, बहुत परेशानियां हैं, ख़ासकर हमारे थन्ना मंडी इलाका में। जैसे आप रोड की हालत देख लो, थन्ना मंडी से जोरी रोड, इतने हमारे MLAs लोग रहे, मिनिस्टर्स रहे, लेकिन किसी ने इसकी तरफ जो है तवज्जो नहीं दी, क्योंकि उनको इसमें इंटरेस्ट ही नहीं था। उनको था इंटरेस्ट कि अपना बस घर जो है वो बिल्डिंगें बनानी, अपना पैसे बटोरने। तो उसमें ये बातें तो हम करते रहेंगे बाद में भी, लेकिन आप पहले ये वाज़ा करें कि क्या आप वाकई सियासत में आ रहे हैं और किस पार्टी से आएंगे, ज़रा वो लोगों तक मैसेज देंगे हम। पार्टी अभी मैं इंडिपेंडेंट ही हूँ। अब हालात जो हैं क्या बनते हैं, क्योंकि इस वक्त जो है हुकूमत जो है कोई है नहीं है, स्टेट भी जो है ख़त्म हो गई है, UT है। अब सरकार काफ़ी हद तक हमने देखा है कि कांग्रेस के साथ लोगों ने आपको जोड़ने की कोशिश की और कुछ ने NC के साथ जोड़ने की कोशिश की, तो आपका क्या रद्द अमल था इस बारे में? अभी मैंने फाइनल जो है वो फैसला नहीं लिया, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि लोगों को बीच में रखकर लोगों के साथ मुशावरत करके फिर एक फ़ैसला लूँगा, और उसके बाद लोगों की मर्ज़ी के मुताबिक ही जो है वो मैं आगे काम करूँगा। मीर साहब, आप ACR भी रहे, ACD भी रहे, आप अलग अलग महकमा जात में, तो आप मुझे बताएं डीलिमिटेशन जो है इसके बारे में आप किस तरह से हुकूमत से मरकज़ी को, कैसे मरकज़ को क्या अपील करेंगे लोगों की तरफ से कि डीलिमिटेशन किस हिसाब से की जाए, और खासकर राजौरी और थन्ना मंडी को किस तरह से रखा जाए? राजौरी, जहाँ तक डीलिमिटेशन का सवाल है, हमारे जम्मू डिवीज़न में फैक्ट ये है कि यहाँ डीलिमिटेशन की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ 2-2 लाख 2.5 लाख वोटर्स हैं। तो एक कॉन्स्टिट्यूंसी है वो सरासर जो जम्मू वालों के साथ बेइंसाफ़ी थी। जहाँ तक हमारी डिस्ट्रिक्ट का ताल्लुक है, जो सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है राजौरी ज़िला और पुंछ ज़िला में, वो हमारी राजौरी कॉन्स्टिट्यूंसी है, जिसके साथ हमारा इलाका थन्ना मंडी, मंजाकोट और ये डूंगी और आगे पीर बडेसर तक जुड़ा हुआ है। तो मुझे मेरी ये गवर्नर इंतज़ामिया से और सरकार से, मोदी सरकार से ये अपील है कि इस राजौरी कॉन्स्टिट्यूंसी को देखा जाए, और उसमें कम से कम एक कॉन्स्टिट्यूंसी तो थन्ना मंडी की जो है वो बनती भी है और उनका हक भी है। आप देखो देरा गली से लेकर राजौरी तक लगभग 1 लाख वोटर हमारे जो हैं, और ज़ाहिर है कि यहाँ हमारे लोगों का हक बनता है। तो यहाँ डीलिमिटेशन के बायस जो हमें एक कॉन्स्टिट्यूंसी जो है मिलनी चाहिए, और मेरी भी यही अपील है सरकार से कि एक हमें सेपरेट कॉन्स्टिट्यूंसी दी जाए। मुगल रोड हमारे यहाँ जो कश्मीर और जम्मू को जोड़ती है,
تو آپ بھی محکمہ میں رہے ہیں، تو یہ جیسا کہ اعلیٰ افسران یا ہم کہیں گے ضلع ترقیاتی کمشنر سے کافی دیر ایک نوٹس بھی نکلتے ہیں، ڈی پی آر کے لیے بھی ہوتا ہے سب کچھ، آپ بھی وہاں پہ رہے، آخر اس کی حقیقت کیا ہے بیچ میں، آخر وجہ کیا ہے کہ یہ پچھلے 40-50 سال سے جیسی کی جو کہ تم وہ روڈ پڑی ہوئی ہے؟ اس میں ایک تو میں کہوں گا جو میں نے دیکھا، میں کلکٹر ڈیفینس میں رہا، تو اس وقت ہم نے کوشش بھی کی، شاید چودھری صاحب ہمارے ڈی سی تھے، انہوں نے بھی کہا، پریشر رہا تو تھوڑا بہت ریپیئر جو انہوں نے کی، لیکن جو روڈ بنانی تھی یا ڈبل لائننگ کرنی تھی وہ نہیں کی، اور کئی بار پروجیکٹ بنتے رہے۔ لینڈ ایکوزیشن پروسیس جو تھا میں نے بڑے شارٹ پیریڈ میں اس کو کمپلیٹ کیا تھا، وار فوٹنگ پر، کہ چلو یہ میں لوکل بھی ہوں تو میرا فرض بھی بنتا ہے، تو ہر جگہ میں پرسنلی میں نے وزٹ کیا اور لینڈ ایکوزیشن پیپرز بھی تیار کیے، لیکن بعد میں طرف سے جواب جو ہے وہ نہیں لایا۔ یہ مجھے سمجھ نہیں لگتی کوئی اس کے پیچھے کوئی کسی ایجنسی کا ہاتھ ہے، یہ جو ہمیں یہ تکلیف دینا چاہتے ہیں، یا کچھ ہمارے سیاسی لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ لوگوں کا بھلا نہ ہو، ان کو تکلیف ہی ہو، کیونکہ اسی لیے ووٹ لیتے رہے کہ ووٹ لینے کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو آرام دینا، ان کے کام کرنا، ان کے حقوق کا تحفظ کرنا، لیکن یہاں کچھ ایسا الٹ ہی رہا کہ جو ووٹ لیتا ہے تو وہ لوگوں کے خلاف چلتا ہے، وہ خود ہی وہ کہتے ہیں باڑھ اگر دی جائے تو باڑھ ہی کھانا شروع ہو جائے تو بچائے گا کون، تو یہاں وہ سلسلہ رہا۔ تو اب اس وقت ان کا سنا تھا، پچھلی بار ڈی صاحب بھی بول رہے تھے، اور انہوں نے بھی ویسے کافی اس میں پریشرائز کیا اور ریکویسٹ کی اوپر، تو اس سلسلے میں انہوں نے یہ جو کہہ رہے تھے کہ ٹینڈر ہو گئے ہیں، میں نے بھی پڑھا اس میں انہوں نے ڈالا ہوا تھا، لیکن آگے کچھ نہیں ہوا، یا لاک ڈاؤن کی وجہ سے، یا وہ نہیں چاہتے ہیں کہ یہ بنے۔ تو ایز اے ریپریزنٹیٹیو لوگ تو آپ کو اپنا ریپریزنٹیٹیو اگر مانتے ہیں، جیسے کہ بی ڈی سی کے الیکشنز ہوئے تھے یا کچھ بھی، تو آپ کا کیا رویہ ہے؟ آپ نے کیا انتظامیہ تک اپنی کس طرح سے اپیل کی، یا کس طرح سے آپ اس روڈ کے لیے خاص کر، اور زیارت شادرہ شریف ہو گئی، ہمارا ڈی کے جی ہو گیا، ہمارا بنگائی ہو گیا، بہروٹ ہو گیا، ہمارے بہت سے علاقہ جات جو کافی دیر سیاسی نظر ہو گئے، جن کی ڈیولپمنٹ نہیں ہو پائی ہے، تو آپ کس طرح سے اس علاقے کو؟ اس روڈ میں پریشر تو بہت ہے، کیونکہ لاکھوں لوگ جو ہے اس میں جو وزٹ کرتے ہیں، لوکل ایریا کے بھی، کشمیر کے بھی، پونچھ ڈسٹرکٹ کے بھی، وہ بھی اس راستے سے آتے ہیں، پھر ٹوریزم کے لحاظ سے، پھر شادرہ شریف جو ہماری ایک بڑی ہندوستان میں اور ایشیا میں ایک بہت بڑی زیارت مانی جاتی ہے، جہاں 24 آورس لنگر چلتا ہے، لوگوں کی بڑی امیدیں ہیں ان کے ساتھ جڑی ہوئی، تو یہی ہے کہ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں اور خود جو ہے سرکار سے مطالبہ بھی کرتے ہیں اور کوشش بھی کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی ڈھنگ کے ساتھ یہ جلدی بنے اور ہمارے اس علاقہ کی کم از کم لوگوں کو آرام و آسائش مل سکے۔ میر صاحب، ہم آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ لوگوں کی طرف سے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ 370 کے ہٹنے کے بعد اب ڈومیسائل لا آ گیا، تو اس میں کتنا فرق رہے گا؟ لوگوں کو کیا مشکلات ہوں گی یا آسانی ہوگی زیر انتظام مرکز کی؟ اس میں بات یہ ہے کہ 370 ٹوٹنے سے اتنا فرق نہیں پڑا، لیکن جو سٹیٹ جو ہماری ٹوٹی ہے، اس سے ہمارے ساتھ بے انصافی ہوئی ہے، جو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ پھر بھی اگر یونین ٹیریٹری بنی ہے تو سینٹر کا ڈائریکٹ کنٹرول آ گیا ہے، اور اس میں جو پہلے اگر کہیں کوئی چوری ہوتی تھی، کوئی ہمارے پولیٹیکل لوگ کچھ اس میں گڑبڑ کرتے تھے، تو اب ڈائریکٹ ہوم منسٹری کے ہم انڈر ہیں، گورنمنٹ آف انڈیا کے انڈر ہیں، تو اس میں ٹرانسپیرنسی جو ہے اور ایمانداری جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے۔ تو لیکن جو یہ ڈومیسائل بنا ہے، اس میں تھوڑا ہمارے ساتھ بے انصافی ضرور ہوئی ہے، کیونکہ یہ آل انڈیا لیول پر انہوں نے کر دیا ہے، جو کمپٹیٹیو ایگزامز ہوں گے یا دوسرے جو ریکروٹمنٹ پروسیس ہوگا، اس میں ہمارے لوگوں کا کم از کم ان کے ساتھ بے انصافی ضرور ہوئی ہے، اور ان کا حق جو ہے وہ چھینا گیا ہے۔ اس میں میری ریکویسٹ رہے گی گورنمنٹ آف انڈیا سے کہ تھوڑا سا اس کو ریکنسیڈر کیا جائے اس ڈیسیژن کو، اور اس میں تھوڑا اور لوگوں کو، ہمارے لوگوں کا دھیان رکھا جائے، تاکہ لوگوں کی امیدیں برقرار رہیں، اور یہ جو 370 ٹوٹنے کا جو ہے ان کو وہ زخم جو ہے وہ بھرا جا سکے۔ بہت بہت شکریہ میر صاحب، آپ سن رہے تھے یہ کہ میر صاحب جو ہمارے اے ڈی سی اے سی آر رہ چکے ہیں، تو یہ اب سیاست میں لگ بھگ قدم رکھ چکے ہیں، تو ہم بھی ان کو بیسٹ وشز ہی کہیں گے۔ کیمرہ مین کے ساتھ راہل گنائی، کشمیر کرون، راجوری۔